रब्बुल अव्वल का पहला इतवार जिस घर में ये सूरत एक बार पढ़ी जाएगी वो घर इसी साल अरबपति बन जाएगा। ये मौका फिर साल बाद मिलना है, जल्दी करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो में माह रब्बुल अव्वल के पहले इतवार के हवाले से एक ऐसा खास वजीफा माह रब्बुल अव्वल के पहले इतवार का बताने जा रहे हैं कि जो शख्स इसको पढ़ लेता है अल्लाह ताला इस घर और उस घर के तमाम अफराद को, तमाम लोगों को मालामाल कर देता है। और ये सूरत जो शख्स माह रब्बुल अव्वल के पहले इतवार को अपने घर में पढ़ेगा, अल्लाह ताला उस घर वालों के लिए पूरे साल के रिज़्क़ का इंतजाम फरमा देता है। और इस अमल की बरकत से हर परेशानी का खात्मा हो जाता है, तंगदस्ती का खात्मा हो जाता है। अगर कोई शख्स मकरूज है, कर्जे से निजात मिल जाती है। अगर किसी शख्स की इसके अलावा कोई हाजत हो, इसके तसव्वुर से पढ़े, अल्लाह ताला उस हाजत के अंदर उस बंदे को कामयाबी अता फरमाता है। निहायत ही कीमती अमल दे रहा हूँ, ये आपको दोबारा एक साल के बाद मौका मिलता है। और ये अमल आपको ऐसा दे रहा हूँ जो तीर व हदफ है, और इस अमल की बरकतें पूरे साल रहती हैं। और इसलिए इस कीमती अमल को जानने के लिए आप इस वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक मुकम्मल देखिएगा, क्योंकि ये मौका जिंदगी में बार बार नहीं मिलता। अगर अल्लाह ने दिया है और दोबारा अगले साल ही आपको इसकी ये बरकतें नसीब होंगी। बस आप इस अमल को अपनी डायरी में लिख कर रख लें, और हर साल जब माह रब्बुल अव्वल का पहला इतवार आए, आप इस इतवार को, इस सूरत को सिर्फ एक बार अपने घर में पढ़ लिया करें। जो तरतीब, जो तरीकेकार मैं आपको बताऊं उसके मुताबिक आप लिख कर रख लें, और हर साल इस अमल को करते रहें। पूरा साल किसी और अमल की करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो दोस्त अहबाब जिनके किसी काम के अंदर कोई भी किसी भी किस्म की रुकावट है, जो बड़े बड़े वज़ाइफ से हल नहीं हुआ, या वो दोस्त अहबाब जो डॉक्टरों से मायूस हो चुके हैं और बीमारियां उनके घर में आ चुकी हैं और अब जाने का नाम नहीं लेती, उन दोस्त अहबाब से गुजारिश है कि इस अमल को एक मर्तबा जरूर आजमा लें, क्योंकि एक ही दिन का अमल है और रब्बुल अव्वल के पहले इतवार को करना है। इस रब्बुल अव्वल के हर दिन की इतनी फजीलत है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब रब्बुल अव्वल का कोई भी दिन आता है तो फरिश्ते मस्जिद के दरवाजे पर खड़े हो जाते हैं, और वो पहले आने वालों को पहले लिखते हैं और बाद में आने वालों को बाद में लिखते हैं। और जैसे जैसे जो शख्स मस्जिद में आता है उसी के मुताबिक उसका नाम लिख दिया जाता है। इसलिए दोस्तों कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो पहले आता है मस्जिद के अंदर अल्लाह ताला उसको एक ऊंट ज़िबह करने का सवाब देता है, और जो बाद में आता है उसे गाय ज़िबह करने का सवाब मिलता है। और जितनी जल्दी हो सके आप इस अमल को जरूर कर लें। अल्लाह के फजलो करम से आप देखेंगे कि आपके लिए रब्बे कायनात रिज़्क़ के ऐसे दरवाजे खोलता है। और मैं आपको बता दूं, अगर इस सूरत को आपने घर के अंदर आप उस तरतीब के साथ पढ़ लेंगे, माह रब्बुल अव्वल का पहला इतवार है और आपने इस इतवार को सबसे पहले गुस्ल करना है, और गुस्ल करने के बाद फिर आप लोगों ने सुन्नत को भी अदा करना है, क्योंकि गुस्ल करना सुन्नत भी है। आपकी शादी के अंदर अगर रुकावट है, कारोबार के अंदर रुकावट है, आप कर्जे से दो चार हुए हैं, तो जो शख्स कर्जे में गिरफ्तार है, मकरूज है और परेशान हो चुका है, इस शख्स के लिए ये खास अमल है। और जो शख्स अपने घर की तंगदस्ती, परेशानी से निजात चाहता है कि वो हमारे घर में रिस्क नहीं आता, अगर आता है तो उसमें बेबरकती है और बरकत नहीं आती, और वो खास करके दोस्त अहबाब, दुश्मन जिनके पीछे पड़े हुए हैं, हासिदीन जिनके पीछे पड़े हुए हैं, वो दुश्मनों को अपने से दूर करना चाहते हैं, उनकी जबान बंद करना चाहते हैं कि वो उनकी जान छूट जाए, वो दोस्त अहबाब इस अमल को करें। और मैं आपको बता दूं, इस अमल की जितनी भी बरकतें बता रहा हूं वो कम है। आपका हर मसला इस अमल के वजीफे को करने से हल हो जाएगा। आपको मुख्तलिफ वज़ाइफ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم وظیفہ پڑھ پڑھ کے تھک چکے ہیں اور وظیفہ اثر نہیں کرتا، اس کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوتا، اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، بہت سے مسائل ہیں، لیکن آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے اپنے رب پر بھروسہ رکھنا ہے اور اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہوئے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد ہوا، اور جو اللہ پر بھروسہ کرے اور وہ اللہ اس کے لیے کافی ہے۔ قرآن مجید میں ایک اور جگہ ارشاد ہوا، اللہ ہی پر بھروسہ کرو اگر تمہیں ایماندار ہو۔ اللہ کے احکام اور فیصلے کے آگے سر بسجود ہو جاؤ، یعنی سر جھکا لو، تو ہر اللہ پاک پر اعتماد کرتے ہوئے اس پر یناف کرنا توکل ہے۔ آپ کے وظیفوں میں اثر آنا شروع ہو جائے گا، اور آپ کے وظیفوں میں اثر نہ ہونے کی وجہ آپ اللہ پر توکل نہیں کرتے۔ یہ ایک ایسا خاص اور مجرب وظیفہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ آل ان ون، ہر مشکل کے لیے، ہر پریشانی کے لیے، ہر حاجت کے لیے، ہر کامیابی کے لیے یہ عمل تیر و ہدف ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں، یہ ایسا عمل ہے کہ جس کے بارے میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ جو شخص اس کی تلاوت کرتا ہے اس کے لیے بیت اللہ تک اللہ تعالیٰ نور ہی نور کر دیتا ہے، اور اس شخص کے لیے آسمان سے زمین تک ایک نور اترتا ہے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس کی پریشانیوں کا خاتمہ فرما دیتا ہے، اور اسی طرح غربت کا خاتمہ فرما دیتا ہے، ظالم سے نجات دیتا ہے، حمل سے حفاظت ہو جاتی ہے۔ جو خواتین حاملہ ہے اور وہ چاہتی ہیں ہمارے حمل کی حفاظت ہو، وہ بھی اس عمل کو کریں۔ اور اس طرح ایک بزرگ کا اقوال ہے، وہ کہتے ہیں کہ اگر ربیع الاول کے پہلے اتوار کے اندر کوئی شخص اس کو پڑھ لے اور اس کے بعد صرف ایک مرتبہ پڑھ لے، میں تو آپ کو ایک مرتبہ پڑھنے کا نہیں کہہ رہا، اس سے زیادہ پڑھنے کا کہہ رہا ہوں، اور جو وظیفہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، لیکن وہ فرماتے ہیں کہ اس کو ایک مرتبہ خلوص دل کے ساتھ اس کو پڑھ لیا جائے، اس کے بعد سجدہ ریز ہو کر جس طرح ہر نماز میں سجدہ کرتے ہیں اس طرح سجدہ کرتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں صرف دعا کی جائے، اپنے مقصد کے بارے میں اللہ تعالیٰ کو بتایا جائے۔ ویسے تو اللہ تعالیٰ دلوں کے بھید جانتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں جو کچھ چل رہا ہے، جس کے لیے بھی ہم پڑھ رہے ہیں اور جو ہمارا مقصد ہے، اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے، اور فرماتے ہیں کہ اس کے باوجود وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں التجا کرے کہ اللہ، یعنی کہ یا باری تعالیٰ میرا فلاں مقصد ہے، فلاں پریشانی ہے، میں قرضے میں ڈوبا ہوا ہوں۔ وہ فرماتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی ایسی صورت لازمی پیدا ہو جاتی ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسی مدد ضرور آ جاتی ہے، کوئی نہ کوئی بندہ ایسا ضرور مل جاتا ہے کہ اس کا سارا کا سارا قرضہ اسی ہفتے ادا فرما دیتا ہے، اگرچہ وہ جتنا ہی زیادہ مقروض کیوں نہ ہو۔ اللہ کے فضل و کرم سے ہر طرح کی اس کی پریشانیوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اس لیے دوستوں، سب سے پہلے آپ نے غسل کرنا ہے، اور غسل کرنے کے بعد پاک صاف کپڑے پہننے ہیں۔ پاک صاف کپڑے پہن کر آپ نے پیارے دوستوں پھر اس طرح کرنا ہے کہ ہلکی سی خوشبو جو بھی میسر ہو آپ نے وہ لگا لینی ہے۔ آپ نے باوجود یعنی کہ اپنے وجود کو، اپنے جسم کو خوشبو لگا کر قبلہ رخ کی جانب، یعنی کہ خانہ کعبہ جہاں پر ہوتا ہے، جہاں منہ کر کے نماز ادا کرتے ہیں، اس طرف آپ نے منہ کر لینا ہے، اور منہ کر کے سب سے پہلے 3 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ ثواب کی نیت سے ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ میرے بھائیوں، یہ درود ابراہیمی آپ نے لازمی پڑھنا ہے، اور اسی درود کو پڑھیے گا، دوسری درودوں کو مت پڑھیے گا۔ سب سے پہلے آپ لوگ تعوذ اور بسم اللہ پڑھ لیں، یعنی کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ 1 مرتبہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد درود ابراہیمی پڑھ لیں 3 بار، 7 بار، 11 بار، آپ کی اپنی مرضی ہے۔ اس کے بعد استغفر اللہ، اس کی 1 تسبیح پڑھ لیں۔ استغفر اللہ، اپنے گناہوں کی جو مشکلات میں آپ لوگ شکار ہو جاتے ہیں، پریشانیوں کا شکار ہو جاتے ہیں، لازمی نہیں ہوتا کہ کوئی بندہ ہمارے اوپر جادو کروائے، بندش کروائے تو پھر ہی ہمارے معاملات خراب ہوتے ہیں۔ نہیں، کبھی یوں بھی نہیں ہوتا کہ ہم نے جو گناہ کیے ہوتے ہیں ان گناہوں کی وجہ سے ہم کسی نہ کسی پریشانی کا شکار ہو جاتے ہیں، کسی نہ کسی پریشانی کے
अंदर हम लोग फंस जाते हैं, वो हमारे गुनाह का वबाल है, हमारे ऊपर आ रहा होता है। इसलिए जब आप सबसे पहले ये काम करें कि जो मैं आपको बता रहा हूँ, तो इंशाअल्लाह आपको अपने वजीफे के अंदर मजीद तासीर और ताकत भी मिलेगी। अल्लाह ताला आपको कामयाबी भी अता फरमाएगा, क्योंकि ये ऐसी सूरत है। हजरत बर्राह बिन अजीब रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर में मैंने ये सूरत एक मर्तबा पढ़ी, यानी कि वो सहाबी थे। आपने इस सूरत को पढ़ा तो उनके घर के अंदर जब इस सूरत की तिलावत बुलंद होने लगी, बुलंद आवाज से होने लगी, तो उनके घर के अंदर जो घोड़ा बंधा हुआ था, वो जब उसने सूरत की तिलावत सुनी तो वो झूम उठा, खुश होने लगा, अपने पैरों और गर्दन को हिलाने लगा, यहाँ तक कि एक बादल उसके घर पर आकर साया करने लगा। आप देखते ही अंदाजा लगाएं कि आपकी परेशानियां कैसे खत्म होंगी। परेशानियों से मुराद क्या होता है? परेशानियों से मुराद सुकून ही तो होता है, सकीना ही तो होता है। तो लिहाजा आप लोगों ने वो कौन सी सूरत है? वो सूरतुल कैफ है। सूरतुल कैफ आप लोगों ने कम अज कम 7 मरतबा पढ़नी है, और फिर हर इतवार को एक बार पढ़नी है। रबीउल अव्वल के महीने में कोशिश करें रोजाना एक बार लाजमी सूरत को पढ़ लें। आपकी हर परेशानी दूर होगी, हर हाजत पूरी होगी, हर मसला हल होगा। अव्वल आखिर दुरूद इब्राहिमी लाजमी पढ़िएगा, जो तरतीब बताई गई है उसके साथ पढ़ें, ज्यादा आपको फायदा होगा। पहले बार जब इस अमल को स्टार्ट करें तो 7 बार पढ़िएगा, फिर बेशक रोजाना एक मरतबा पढ़ें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।